ہر ایک موڑ پہ تڑپائے گی دنیا، یاد آؤ گے بھیا، یاد آؤ گے بھیا. سلوات. تاجیل امام زمانہ بلند سلوات. فاطمہ زہرا بلند سلوات. اللهم نقرئ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم بأكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا خزائن علومك برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على قوم الظالمين. أما بعد فقال الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنه لحافظ. صلوات. آئیے کنیزان سیدہ بارگاہ خداوندی میں ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کریں کہ اے میرے پالنے والے، تجھے محمد کی نبوت کا واسطہ، علی کی امامت کا واسطہ، حسن کے صبر کا واسطہ، حسین کی شہادت کا واسطہ، سجاد کے سجدوں کا واسطہ، باقر کے علم کا واسطہ، جعفر کی صداقت کا واسطہ، کاظم کے علم کا واسطہ، رضا کی رضاقت کا واسطہ، تقی کے تقوی کا واسطہ، نقی کی پاکیزگی کا واسطہ، حسن عسکری کے جلال کا واسطہ اور مہدی کے ظہور کا واسطہ. یا میرے پالنے والے، دنیا میں جہاں جہاں بھی پریشان و دل حال ہے اور جو بھی اس فرش عزا پر بیٹھا ہے پریشان ہے، میرے پالنے والے اس کی پریشانیوں کو دور فرما.
जो भी कर्जदार है तमाम के कर्ज कबूल फरमा, जो भी बेरोजगार है तमाम की रोजगारियों में बरकतें इनायत फरमा। या मेरे पालने वाले दुनिया में जहाँ जहाँ भी तालिबे इल्म बच्चे बच्चियाँ हैं तमाम को कामयाबी कामरानी इनायत फरमा। या मेरे पालने वाले जिन बच्चियों की औलाद नहीं है उन्हें जनाब उम्मे कुलसूम के सदके में औलाद नरीना इनायत फरमा, और जिन्हें औलादें दी हैं उन्हें सिराते मुस्तकीम पर चलने का सलीका इनायत फरमा। या मेरे पालने वाले दुनिया में जहाँ जहाँ भी जो भी बीमार है तमाम को जनाब सईद साजिदीन के सदके में शिफाए कुल इनायत फरमा। या मेरे पालने वाले हमारी इस फर्श अज़ा को कबूल फरमा। या मेरे पालने वाले जो बच्चा दुनिया में गिर गया है मेरे पालने वाले जल्द से जल्द उसको उसकी माँ से मिला दो। याकूब को यूसुफ से मिलाने वाले उस बच्चे को उसकी माँ से मिला दो। मेरे पालने वाले हमारे गुनाह कबीरा सगीरा माफ फरमा, हमारे बारवे इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, हमें उनके मददगारों में शुमार फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला कनीज़ाने सैयदा अज़दाराने हुसैन, अव्वलन सारी तारीफ व तौसीफ सारी हमद सताइश उस माबूद बरहक की करना चाहूंगी जो अला कुल्ल शैइन कदीर है, वो पालने वाला कि जो रहमान भी है रहीम भी है, सत्तार भी है जब्बार भी है। वही पालने वाला कि जिसे इज्जत दे दे उसे कोई जलील नहीं कर सकता, और जिसे जलील कर दे उसे कोई इज्जत नहीं दे सकता। कनीज़ाने सैयदा उसी पालने वाले ने हम इंसानों की हिदायत के लिए 1,24,000 अंबिया भेजे, और उसी के साथ कुरान मजीद फुरकान हमीद जैसी किताब नाज़िल की, और इस किताब में परवरदिगार आलम इस तरह से होया सुखन हो रहा है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्नहु लहाफ़िज़ून। कनीज़ाने सैयदा जिस आयत को मैंने उन्वाने गुफ्तगू करार दिया था उसका तर्जुमा है कि खुदा ने किसी भी चीज को बगैर वारिस के नहीं छोड़ा है, हर चीज का कोई ना कोई वारिस जरूर है। कल की मजलिस में मैंने आपको बताया था कि वारिस का होना जरूरी है, खाली कुरान कोई भी अमल नतीजे अमल तक नहीं पहुंचा सकता जब तक हम वारिस कुरान को नहीं समझेंगे। कनीज़ाने सैयदा ये कुरान रहमत है, यह कुरान शिफा है, और शिफा के माना है प्यास बुझाना। अब अगर किसी को औलाद की जरूरत है तो यह कुरान औलाद देगा, अगर किसी को जिंदगी की जरूरत है यह कुरान जिंदगी देगा, अगर किसी को दौलत की जरूरत है तो यह कुरान दौलत देगी। कनीज़ाने सैयदा ज़दाराने हुसैन, अब जब मीरास ऐसी है तो वारिस कैसा होगा? अब वारिस ऐसा होगा कि अगर इससे एक बेटा मांगा जाए तो ये 7 बेटे अदा कर दे, अगर इससे दौलत मांगी जाए ये मिट्टी के ढेर पर नजर जमा दे, वो जहरात में बदल जाए, अगर इससे जिंदगी मांगे तो इस तरह से जिंदगी दे कि तकबीर पड़े तो लोद दे दे, ठोकर लगाए तो जिंदगी दे दे। सलवात पढ़ दीजिए। ये कुरान मजीद दावा कर रहा है कि मेरे जरिए से जमीन के रास्तों को तय किया जा सकता है, पहाड़ों को चलाया जा सकता है। कनीज़ाने सैयदा आप जानती हैं तारीख कहती है पहाड़ किसने चलाए? तारीख कहती है जब मुबाहिला के लिए मोहम्मद, अली, फातिमा, हसन, हुसैन चले, नसारा उनको देख कर बोल उठे ऐसे चेहरे देख रहे हैं, अगर ये इशारा कर दे तो पहाड़ अपनी जगह छोड़ दे। मैं कहूंगी ऐ नसारा ये तो पहाड़ की बात है, अगर ये इशारा कर दे तो डूबा सूरज पलट आए, चांद के 2 टुकड़े हो जाए। कनीज़ाने सैयदा अज़मत कुरान को समझिए। अब कुरान का दावा है कि मेरे जरिए से जमीन की मुसाफतों को, जमीन के रास्तों को तय किया जा सकता है। ना कोई ऐसा जो जमीन के रास्तों को तय कर दे, अगर ना मिले तो हमारे पास आना, हम बताएंगे कि इन जमीन के रास्तों को किसने तय किया,
یا علی کیا کر رہے ہو؟ ایک ستارہ نکلا ہے، جب وہ نکلتا ہے تو تمام پتھر موم بن جاتے ہیں، اس علم کو اکھاڑ دو۔ علی نے علم کو اکھاڑا، بڑی دیر ہو گئی، علی نے کہا وہ ستارہ کہاں ہے؟ کہا وہ نور ہو گیا۔ علی نے پھر اسلام کے علم کو پتھر پر گاڑا، کہا اب دیکھ رہا ہے، لچھونی قدموں پر گر پڑا، کہا یا علی ماجرا کیا ہے؟ اتنا سننا تھا، علی نے جواب دیا جو ستاروں کے اشاروں پر چلے اسے عوام کہتے ہیں، اور ستارے جس کے اشاروں پر چلے اسے ایمان کہتے ہیں۔ صلوات پر دیجئے محمد وآل محمد۔ یہاں شاعر کیا خوب کہہ رہا ہے کہ وفا کو ناز ہے جس پر اسے عباس کہتے ہیں، وفا کو ناز ہے جس پر اسے عباس کہتے ہیں، پہنچا دے جو لبے کوثر اسے عباس کہتے ہیں، علم پتھر پہ جو گاڑے اسے کہتے ہیں سب حیدر، علم پانی پہ جو گاڑے اسے عباس کہتے ہیں۔ صلوات پر دیجئے محمد وآل محمد۔ صلی اللہ محمد وآل خاص ہے، بولو ایک نعرہ خاص ہے، عباس ہے، عباس ہے، ایک نعرہ خاص ہے، عباس ہے، عباس ہے، ٹوٹے دلوں کی آس ہے، عباس ہے، عباس ہے، ٹوٹے دلوں کی آس ہے، عباس ہے، عباس ہے۔ کنیزان سیدہ، ہم نے اپنے نبیوں کو اپنے اماموں سے کسی قبرستان سے نہیں لیا بلکہ میدانوں سے لیا ہے۔ نبی کو پایا تو بدر کے میدان سے، علی کو پایا تو بدر کے میدان سے، فاطمہ کو پایا تو مبارلہ کے میدان سے، حسن کو پایا تو صفین کے میدان سے، اور حسین کو پایا تو کربلا کے میدان سے۔ کنیزان سیدہ، یہ وہ محمد ہے، خدا کہہ رہا ہے اے محمد میں تجھ سے راضی۔ آج کسی سے بھی پوچھئے نماز کیوں پڑھتا ہے، نماز کیوں پڑھتا ہے؟ کہا اللہ راضی ہو جائے۔ روزے دار سے پوچھئے روزہ کیوں رکھتا ہے؟ اللہ راضی ہو جائے۔ حج کرنے والے سے پوچھئے حج کیوں کرتا ہے؟ اللہ راضی ہو جائے۔ زکوٰۃ والوں سے پوچھئے زکوٰۃ کیوں دیتے ہو؟ کہا اللہ راضی ہو جائے۔ مبلغوں سے پوچھئے تبلیغ کیوں کرتے ہو؟ کہا اللہ راضی ہو جائے۔ عالموں سے پوچھئے علم حاصل کیوں کرتے ہو؟ کہا اللہ راضی ہو جائے۔ آدم سے پوچھئے توبہ کیوں کی؟ کہا اللہ راضی ہو جائے۔ موسیٰ سے پوچھئے دریا میں راستہ کیوں بنایا؟ کہا اللہ راضی ہو جائے۔ یونس سے پوچھئے مچھلی کے پیٹ میں تسبیح کیوں پڑی؟ کہا اللہ راضی ہو جائے۔ کنیزان سیدہ، ساری کائنات اللہ کو راضی کر رہی ہے، ساری کائنات جس کو راضی کرے اسے اللہ کہتے ہیں، اور اللہ جس سے راضی ہو جائے اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں۔ ہے ہماری دستگاہ، ہے ہماری دستگاہ، اب کا سیدھا راستہ، اب کا سیدھا راستہ، شہادتوں کا راستہ، شہادتوں کا راستہ، حسین جس کا بادشاہ، حسین جس کا بادشاہ، نعرے سلوات۔ تو کنیزان سیدہ زاداران حسین، آپ جانتے ہیں ایک مرتبہ عالم دین کے پاس ایک پادری آیا جو عیسائی تھا۔ اس نے معلوم کیا کہ میں آپ سے عالم دین سے کہا میں کچھ مسئلہ پوچھنے آیا ہوں۔ کہا کیا مسئلہ پوچھنے آئے ہو؟ کہا مجھے بتائیے کہ آپ کے نبی محمد افضل ہیں یا ہمارے نبی عیسیٰ افضل ہیں؟ کہا مسئلہ کیا ہے؟ کہا اگر آپ مسئلہ بتا
मोजज़े थे। आप जानती हैं जब अली जंगे ओहद पर जा रहे थे, एक इल्मे नजूमी चांद की नजूमी देखने वाले ने कहा, यार ये आप जंग पे ना जाइए, आपके सितारे गर्दिश में हैं। अली ने कहा, मेरे सितारे गर्दिश में? जिसके दर पे सितारा आकर सजदा करे उसके सितारे गर्दिश में कैसे हो सकते हैं? कहा, यार ये एक सितारा निकला हुआ है, बड़ा गर्दिश वाला है, क्योंकि मैं आसमां
लिए। आप जानते हैं कि मौला का चहन करीब है, शबे जुमा है कनीज़ान सैयदा। आज सिर्फ यही दुआ करनी है कि हम इस तरह से अपनी बीवियों को पुरसा दें कि वो अपने भाई, अपने बेटे, अपने भतीजों का पुरसा लेने आएंगे। हाँ कनीज़ान सैयदा, आज जब पुरसा देना तो 3 बीवियों को पुरसा जरूर देना। कहना फातिमा लाशे पामाल हो गए, कहना ज़ैनब आपने अपने भाई के गले पर चूड़ी चलती देखी है, कहना सकीना आप अपने दादा के सीने पर सोने वाली थी। कनीज़ान सैयदा आप जानती हैं जब मदीना से रवानगी हुई, मदीना के लिए ये लोग रवानगी के लिए तैयार हुए तो इमाम सज्जाद ने जनाब ज़ैनब से कहा, फुफी अम्मा औरतों से कह देना, बीवियों से कह देना तैयार हो जाए, हमें मदीना जाने की इजाजत मिल चुकी है। कनीज़ान सैयदा अज़ादारान हुसैन सुबह हुई, सैयद सज्जाद ने कहा फुफी अम्मा तमाम औरतें तैयार हैं, तमाम बीवियां तैयार हैं। सैयद सज्जाद से जनाब ज़ैनब ने कहा सज्जाद तमाम बीवियां तैयार हैं लेकिन तुम्हारी माँ रुबाब का कहीं पता नहीं है। जनाब सैयद सज्जाद कहते हैं फुफी अम्मा को मैं रास्ते से ले लूंगा। कनीज़ान सैयदा जब भी काफिला चला तो जिंदान की तरफ रवानगी हुई। जैसे ही जिंदान के करीब पहुंचे जनाब ज़ैनब ने कहा ए सज्जाद ये तो जिंदान का रास्ता है। कहा फुफी अम्मा मेरी माँ रुबाब एक छोटी सी कब्र से विदा लेने आई है। हाँ कनीज़ान सैयदा अज़ादारान हुसैन जैसे एक माँ अपनी नन्ही सी बेटी को सीने से लिपट कर रोती है, वैसे ही रुबाब कब्र सकीना से लिपट कर कह रही थी ऐ सकीना तुझे घर जाने की बड़ी जल्दी थी, तुझे घर जाने का बड़ा शौक था, ऐ सकीना उठ हम मदीना जा रहे हैं। अब जनाब ज़ैनब ने कहा ऐ रुबाब अगर तू यहाँ रह गई तो असगर का चेहरा
से